बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं ज़ुल्फ़कार बीर। नाज़रीन, हम मजमूई तौर पर रवैयों के हिसाब से मुहिम जो लोग हैं, यहाँ कोई ना कोई मुहिम जोई जारी रहती है और ये सिलसिला साला साल चलता रहता है। हालांकि इसके कोई नताइज कभी अच्छे नहीं निकले। उसकी बड़ी वजह यह है कि ऐसी मुहिम जोई के तो नताइज अच्छे निकल सकते हैं या ऐसे इक़दामात की अच्छे नताइज आ सकते हैं कि जिनका तसलसल बरकरार रहे, जो मुसलसल होते रहे, जो आप इक़दामात जो एक दफ़ा लिए हैं उस पर अमल दरामद होता रहे। लेकिन यहाँ ऐसा कभी नहीं हुआ। यहाँ बस बाल की खाल खींचने वाली बात है। एक हदायत आ जाती है, उस पर पूरा महकमा, पूरी हुकूमत, पूरी हुकूमती मशीनरी बाजमात उस पर अमल दरामद शुरू कर देती है और जैसे ही वो मामला ज़रा ठंडा पड़ता है तो फिर उसको छोड़कर किसी और मुहिम जोई पर निकला जाता है या उसकी तरफ चल पड़ते हैं। आजकल पतंगबाजी का मामला है पूरे पाकिस्तान और बिलखुसूस अगर हम पंजाब की बात करें तो मुख्तलिफ़ अज़ला की जो पुलिस है ख़ास तौर पर, और पूरी इंतज़ामिया ही वो पतंगबाज़ों के पीछे पड़ी हुई है। बड़ी अच्छी बात है, ज़रूर होना चाहिए, इन लोगों को पकड़ना चाहिए। ऐसे जो लोग हैं कि जो ये खूनी कारोबार में मुलव्वस है उनको पकड़ा जाए। लेकिन इसके साथ साथ एक चीज़ पे नज़र रखनी चाहिए कि ये मुहिम कोई पहली बार तो आप नहीं चला रहे, इससे पहले भी मुतअद्दिद बार ये मुहिम चल चुकी है। बहुत से वसाइल इस्तेमाल किए गए, हमारी पुलिस को इस्तेमाल किया गया, इंतज़ामिया ने बड़े इक़दामात उठाए। तो पूछना तो बनता है कि उस मुहिम का क्या बना, क्या वजह है कि इतनी शानदार मुहिम होने के बावजूद, इतने इक़दामात के बावजूद आज फिर हम वहीं खड़े हैं जहाँ से चले थे। वही सारा सिलसिला है, वही पाबंदियाँ हैं, वही धमकियाँ हैं, वही इक़दामात हैं, वही पर्चे हैं, ख़र्चे हैं, सब कुछ वही चल रहा है। इसका मतलब ये है कि कोई तो माने कि वो मुहिम नाकाम हुई थी और अब ये दोबारा काम करना पड़ रहा है। ये भी नाकाम हो जाएगी अगर इस पर भी तसलसल के साथ इक़दामात ना किए गए, मुसलसल इसको जारी ना रखा गया। हम पहले प्रोग्राम में भी गुजारिश कर चुके हैं कि इस वक्त 80 से 90% ये जो पतंग है, डोरे हैं, चरखी है, ये पेशावर से आ रहा है। तो आप ज़रा अपने नाकों को बेहतर कर दें। 80-90% काम तो वैसे ही आपका दुरुस्त हो जाना है। और दूसरा सबसे बड़ी चीज़ यही है कि इसका ताल्लुक जो है वो तरबियत से ज़्यादा है। वालिदैन की भी ज़िम्मेदारी है, उनको इस ज़िम्मेदारी का एहसास दिलाया जाए। और जिस तरह डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर ने साफ कहा है कि अब बच्चों के साथ साथ वालिदैन पर भी पर्चे दर्ज होंगे, तो एक मैसेज चला गया। तो ये अगर जारी रहे, ये सारा सिलसिला इसी तरह आगे चलता रहे, जब भी पतंग उड़े उसके ज़िम्मेदारों को पकड़ा जाए, तो फिर कोई वजह नहीं कि 2-3 साल के बाद आपको ये बीमारी ऐसे गायब हो जाएगी जैसे चीचक गायब हो गया है। कभी बड़ी आम बीमारी हुआ करती थी, लेकिन वैक्सीनेशन के ज़रिए, मुख्तलिफ़ इक़दामात के ज़रिए ये सिलसिला चलता रहा और आज हमें शायद ही कोई इसका मरीज़ नज़र आता। तो बात तो फिर तसलसल की है। ये जो आज मुहिम चल रही है, अगर इसको भी आपने डंग टपाऊ पॉलिसी के तहत ही चलाया है कि वज़ीर आला का हुक्म है अब कुछ कर दिखाना है, तो फिर ये भी नाकाम हो जाएगी, क्योंकि अभी कोई और मुहिम शुरू होने वाली होगी तो फिर इसको सब भूल जाएंगे। मुहिम का हम जिक्र कर रहे हैं, आपको याद होगा कि हमारे यहाँ कोई ना कोई मुहिम जारी रहती है। इससे पहले जो हेलमेट की मुहिम चली थी कि कोई मोटरसाइकिल सवार हेलमेट के बगैर नज़र आया तो सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। बल्कि उससे भी 2 हाथ आगे जाया गया और बताया गया कि जिसके पास हेलमेट नहीं होगा, जिसने हेलमेट नहीं पहन रखा होगा, उसे पेट्रोल भी नहीं मिलेगा। पेट्रोल पंप मालकान को भी वाज़ेह हदायत जारी कर दी गई। लेकिन चंद हफ्तों के बाद वो कहाँ गए हेलमेट जिनको तकसीम किया गया, जिनको ट्रैफिक पुलिस चकवाल भी तकसीम करती थी, लोगों को गिफ्ट दिया, लोगों को तोहफे के तौर पर वो हेलमेट दिए गए। कम से कम वो ही पहना दिए जाएं तो कुछ ना कुछ हमें इक्का दुक्का लोग नज़र आ जाए। कोई वो नज़र नहीं आ रहे। उसकी वजह यह है कि कानून पर जो अमल दरामद का कहा गया था, जो सख्ती कही गई थी, वो वक्त के साथ ख़त्म होगी और वो मुहिम भी नाकाम होगी। अब खुदा न खास्ता, अल्लाह ना करे फिर कोई हादसा होगा और फिर वो मुहिम जाग जाएगी, फिर सारे वही ऐलानात होंगे, लेकिन मुहिम नाकाम ही रहेगी। इसके साथ साथ आपको एक और मुहिम भी याद होगी कि कम सिन जो रिक्शा ड्राइवर हैं, मोटरसाइकिल सवार हैं, उनको पकड़ा जाएगा, उनके ख़िलाफ़ इक़दामात उठाए जाएंगे। न सिर्फ उनके ख़िलाफ़ पर्चे दिए जाएंगे बल्कि वालिदैन को भी, और जो लोग वन व्हीलिंग में मुलव्वस हैं उनके ख़िलाफ़ पर्चे होंगे, और जो मकैनिक उनको तैयार करके देते हैं ऐसे मोटरसाइकिल, ख़तरनाक मोटरसाइकिल, उनको भी पकड़ा जाएगा। वो कहाँ गए इक़दामात, वो कहाँ गए कम सिन ड्राइवर, वो रिक्शा ड्राइवर, वो सारे मामलात नाकाम हो गए। उसकी क्या वजह है? क्योंकि वक्त गुजरने के साथ साथ ये मुहिम भी
ٹھنڈی پڑ گئی، کوئی اور مہم کی طرف ہم نکل پڑے، کچھ سیاسی معاملات آڑے آگے اور اس مہم کا خاتمہ ہو گیا۔ اسی طرح ناجائز اسلحہ، اس کے خلاف ایک زور و شور سے مہم چلی، بلکہ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کی طرف سے، اس وقت ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کی طرف سے یہ ہدایت نامہ تھا کہ ہر تھانہ روزانہ کی بنیاد پر کوئی نہ کوئی ناجائز اسلحہ وہ برآمد ضرور کرے، پرچے درج ہونے چاہیے۔ اس وقت بڑے پرچے درج ہوئے، بڑی مہم ہوئی، ڈیڈ لائن دی گئی، سخت اقدامات کا کہا گیا، لیکن جمع انہوں نے نہیں کروائے جو شریف لوگ تھے اور جو عادی ملزمان ہیں جن کو پتہ ہے کہ یہ معاملات چلتے رہتے ہیں، انہوں نے وہ ناجائز اسلحہ جمع نہیں کروایا۔ ان کو پتہ تھا کہ یہ مہم وقت گزرنے کے ساتھ دم توڑ جائے گی، اور واقعی ایسا ہوا، ان کا اندازہ درست نکلا۔ وہ مہم ناجائز اسلحہ کے خلاف وہ کسی نہ کسی حد تک ٹھنڈی پڑ گئی۔ اب اکا دکا ہم ایف آئی آر دیکھتے ہیں، لیکن جس شد و مد کے ساتھ اس وقت وہ مہم جاری تھی اور جس قسم کے نتائج کا اعلان کیا جا رہا تھا، وہ ہمیں کہیں اب نظر نہیں آتی۔ اب تو صرف اس ناجائز اسلحے کا استعمال نظر آتا ہے۔ یہ قتل و غارت ہم اپنے آس پاس دیکھ رہے ہیں، اس میں وہی ناجائز اسلحہ استعمال ہو رہا ہے جس کے حوالے سے، جس کی ریکوری کے حوالے سے پولیس نے ٹھان رکھی تھی کہ نہیں چھوڑا جائے گا، لیکن یہ ملزمان انہوں نے یہ اسلحہ نہیں چھوڑا اور وہ مہم ناکام ہوگی۔ اسی طرح ناجائز تجاوزات کے خلاف بھی آپ کو مہم یاد ہوگی، یہی چکوال، یہی علاقہ، لوگوں کے تھڑے تک توڑ دیے گئے اور اس وقت کہا گیا کہ آپ تو نالی پر بھی کوئی اپنا ایسا شیڈ نہیں بنا سکتے کہ جس سے گزر کر آپ گھر کی طرف جائیں۔ بہت سی گلیوں میں ایسے تھڑے بنائے گئے ہیں کہ جو ناجائز ہیں، واقعی وہ نہیں ہونے چاہیے۔ دو اطراف سے وہ تھڑے تقریباً آدھی گلی کو وہ اس پر قبضہ کر لیتے ہیں، لیکن یہ بننے دیتا کون ہے؟ یہ پہلے خاموشی ہوتی کیوں ہے؟ کیونکہ وہی جس طرح میں گزارش کر رہا ہوں کہ پالیسیوں میں تسلسل نہیں ہے۔ جن لوگوں کی یہ ذمہ داری ہے وہ ادا نہیں کرتے، وہ چابی کے کھلونے ہیں۔ جب ان کو چابی بھری جاتی ہے تو پھر وہ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں، جیسے ہی چابی ختم ہوتی ہے تو یہ مہمات، یہ سارے سلسلے، یہ اقدامات دم توڑ دیتے ہیں اور پھر لوگ منمانیاں کرنی شروع کر دیتے ہیں۔ بہرحال ناجائز تجاوزات کے خلاف اس مہم کے دوران نہ صرف تھڑے توڑ دیے گئے، بلکہ کوئی اگر شیڈ بڑا ہوا تھا اس کو بھی توڑ دیا گیا۔ اچھی خاصی توڑ پھوڑ کے بعد یہ مہم پھر ناکام ہوگی۔ آج پوزیشن یہ ہے کہ جس کا جو جی چاہتا ہے بنا رہا ہے، جس کا جب جی چاہتا ہے وہ گلی میں بورنگ شروع کر دیتا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ لیکن اس کے خلاف بھی آپ یاد رکھیں کبھی نہ کبھی کوئی مہم خصوصی آ جائے گی۔ اب تو یہ ڈھیل دے دی گئی ہے، کھلی چھوٹ ہے، آپ کرتے رہیں، لیکن یہاں دیر ہے اندھیر نہیں، کبھی نہ کبھی تو باری آ جائے گی۔ کوئی نہ کوئی حکمران اس حوالے سے ضرور وہ حکم جاری کرے گا اور پھر سارے جتنا بھی سسٹم ہے اس حکم کی بجا آوری میں لگ جائے گا اور پھر ہمیں آنیاں جانیاں نظر آ جائیں گی، لیکن وہ مہم بھی ناکام ہی ہو جائے گی جو ابھی شروع بھی نہیں ہوئی۔ اس کی وجہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ ڈنگ ٹپاؤ پالیسیاں ہیں، یہ آگ لگنے پر کنواں کھودنے والی کہاوت ہے۔ یہ وہ اقدامات ہیں جو مصنوعی ہیں، جس کا کوئی عطا پتہ نہیں۔ جو اقدامات اٹھا رہا ہے اس کو بھی پتہ ہے کہ چند دنوں کے بعد ہم نے کسی اور مہم پر نکل پڑنا ہے، لیکن مہم جو لوگ ہیں، ہم مہم جوئی کو پسند کرتے ہیں۔ آپ کو بھی مبارک ہو، ہمیں بھی مبارک ہو۔ دیکھتے رہیں یہ سلسلہ کہاں تک چلتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔